वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जहाँ पे हमने अपनी गुफ्तगू छोड़ी वहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी अलामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द पाक अल्लाह के लिए जो आलमीन का रब है, और लाखों दुरूद सलाम सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके आले तहार पर। मुफ्ती साहब ने अल्लाह ताला इनको और जज़ा खैर अता फरमाए, बड़े खूबसूरत अंदाज से, बड़े जामे मुस्तनद अंदाज से मौला के मनाक़िब पे रोशनी डाल रहे थे। मैं एक जुमले से आगाज़ करता हूँ कि मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मेरे मौला के मुंह में लुआब दिया, उस लुआब का असर क्या था। नाउज़ुबिल्लाह, ये जो हमारे मुंह में है ये झाग है, थूक है, राल है, लेकिन जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली खुराक काबतुल्लाह में मौला अली अलैहिस्सलाम के मुंह में अपनी जुबान दी, जैसे यूं कहें कि नबी ने काबा में अली अलैहिस्सलाम को जुबान दे दी। अदबी जुमला है। और वो जुबान देते ही सरकार ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अभी ज़ाहिरी तौर पर ऐलान नबूवत नहीं है, चूँकि मुफ्ती साहब ने ये फरमाया कि एक नूर का हिस्सा है और आलम अरवाह से हैं, आलम बरज़ख से पहले, हर आलम से पहले। तो अब मेरे मौला ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, तौरात सुनाऊँ, ज़बूर सुनाऊँ, इंजील सुनाऊँ, या कुरान नाजिल होने से पहले कुरान सुनाऊँ। तो जिस पाक नबी का लुआब लेते ही अली चारों किताबें सुनाए, उससे मेरा पाक मुस्तफ़ा कहते हैं, क्योंकि मैं अपने आका की मोहब्बत के बगैर बात करते ही नहीं। अब हम चलते हैं सरकार की जवानी की तरफ। तो ये वाहिद जनाब अली अलैहिस्सलाम वो ज़ात हैं जिन्हें मौला नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नासिर मांगा अल्लाह से, जैसे कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ मौजूद है कि रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए अल्लाह, मुझे अपनी बारगाह से मेरी ज़ुबान की गिरा को खोल, मेरे काम को आसान फरमा, और मुझे अपनी बारगाह से भाई दे, वज़ीर दे, जो मेरी कमर का ज़ोर हो। जनाब हारून अलैहिस्सलाम मांगे। अब जो मांगा मूसा ने और एक मांगा सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा ने। जो जनाब मूसा ने मांगे वो अपने घर से आया, और जिसे जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा ने मांगा वो अल्लाह के घर से अली इब्न अबी तालिब आए, नासिर मुस्तफ़ा बनकर। अगर हम सरकार की हयात तैयबा पर, सरकार की रूहानियत पे बात हुई, अब थोड़ी सी सरकार की शजात पे मुझे हुक्म हुआ है तो मैं बात अर्ज़ करता चलूँ कि जब हम सरकार की हयात तैयबा में शजात देखते हैं तो आपका एक लक़्ब पाक है शेर खुदा, खुदा का शेर। कोई भी मैदान हो अली के बगैर मुकम्मिल नहीं है। वो बद्र हो तो उसमें शजात अली है, वो ओहद हो तो उसमें शजात अली है, और वो खैबर हो तो मेरे नबी ये फरमाते हुए नजर आते हैं, कल अलम उस मर्द को दूंगा जो अल्लाह से मोहब्बत करता है, अल्लाह के नबी से मोहब्बत करता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है और नबी फिर अली से मोहब्बत करता है। तो ये अलम जो है ये जनाब अली अलैहिस्सलाम को खैबर के मैदान में मिला। और मुफ्ती साहब किबला इस पर तवारीख पड़ी हुई हैं कि जब पहुंचे हैं सरकार खैबर के पास तो मरहब हमेशा कहा करता था कि मैं आऊँ, तो मौला अली ने फरमाया आज तू नहीं, आज मैं आऊँगा। तो उसने अपने जो नजूमी थे, जो काहिन थे, उनसे पूछा कि आज सितारे क्या कहते हैं। तो उन काहिनों ने कहा कि सच्ची बात तो ये है कि आज सितारों का हाल खराब है और बेहतर है कि तू उसके मुकाबले में ना आ। अरब का रिवायत था रजस पढ़ने का। ये मरहब बाहर आया तो उसने कहा कि ए अली इब्न अबी तालिब, मेरे मुकाबले में ना आ, मैं अरब का सबसे बड़ा शुजा हूँ और मेरा नाम मरहब है और मैंने ये किया वो किया। तो जवाब में शेर हैदर कर्रार का एक जुमला है जो तारीख की बूढ़ी छानी पर तराशे हुए झूमर की तरह रहेगा। मेरे मौला फरमाते हैं, खामोश, मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, और हैदर उसे कहते हैं जो दरमियान से चीर दे, जो अपने काटने में भी अदल रखता हो। इसी तरह हम देखते हैं सरकार की शजात, और वो में खंदक के मैदान में मिलती है कि जब एक काफिर खंदक को फलांग के आगे आया, अम्र बिन अब्द वुद, तो इसने आके नेज़ा मारा हुजूर के नेज़े पर खेमे में और कहा कि अगर कोई अरब का जवान है तो निकालो। जनाब अली खड़े हुए, आपने बिठा दिया। जब तीसरी मरतबा वो बाज नहीं आया मुशरिक, अब मेरे नबी ने फरमाया, अली मेरे करीब आओ। करीब आए, माथा चूमा, अपनी ज़िरा दी, अपना खौद दिया और एक जुमला फरमाया, कहा आज कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में कुल्ले ईमान जा रहा है। यानी जनाब अली अलैहिस्सलाम को मेरे नबी ने कुल्ले ईमान कहा है। और फिर कुरान ने इरशाद फरमाया, कुल कफा बिल्लाहि शहीदम
बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब 13वां सिपारा आखिरी आयत। अल्लाह ने शाह फरमाया मेरे हबीब तेरी गवाही के लिए एक अल्लाह काफ़ी है और एक वो काफ़ी है जो कुल्ले किताब का आलिम है। अली अलैहिस्सलाम कुल्ले किताब के भी आलिम हैं, अली कुल्ले ईमान भी हैं। और फिर मेरे नबी की हदीस मिलती है अली का चेहरा देखना इबादत है, अली का जिक्र करना इबादत है, अली से मोहब्बत करना इबादत है। और यहाँ तक अबू सईद खदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से ये हदीस मुरव्वी है कि वो फरमाते हैं कि अगर हमने ज़माने रसूल में मोमिन और मुनाफिक की पहचान करनी होती थी तो हम अली का जिक्र करते थे और चेहरों के खिलने से अंदाज़ा कर लेते थे कि ये मोमिन है और चेहरों के बिगड़ने से अंदाज़ा कर लेते थे कि ये मुनाफिक है। तो अल्लाह ने जनाब अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को मेरे नबी ने ईमान करार दिया, आपके चेहरे को देखना इबादत करार दिया। और मुफ्ती साहब आपके जुमले से तवस्सुल कर रहा हूँ, क्यों ना वो चेहरा देखना इबादत हो जिसने पहली ज़ियारत ही चेहरे रसूल अल्लाह की हो, आँखें ना खोली हो जब तक रसूल अल्लाह के चेहरे की ज़ियारत ना की हो। और एक जुमला इसी हदीस के तवातर में मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बल्कि मैं खुद चाहूँगा कि अगले साल में मुफ्ती साहब सरकार के इल्म पे बोले। चेहरे के मुताबिक जनाब सुलेमान नबी जब वादी नमल से गुजरे थे तो चूंटी ने कहा था आपने अपने बिलों में खुश हो कहीं लश्कर सुलेमान कुचल ना दे। और फिर चूंकि वाक़या लंबा है मैं वाक़या नहीं पढ़ता, फिर जंगे सफ़ीन के बाद जब मौला अली वहां से गुजरे तो वही चूंटी कहती है आपने अपने बिलों से बाहर आ जाओ, आज वो आ रहा है जिसका चेहरा देखना सवाब है, जिसका चेहरा देखना इबादत है। यानी आप इमाम इंसवज्जां भी हैं, आप सैयदुल अरब भी हैं, आप काशिफुल करब भी हैं। और आपके बारे में मेरे नबी ने फरमाया या अली अंत मिन्नी व मिनका बेमंज़िलत हारून मिन मूसा, अली तेरी मिसाल मुझसे वो है जो हारून की मूसा से है। ए अली तू ऐनुल्लाह है, लिसानुल्लाह है, वजहुल्लाह है, सैयदुल अरब है, काशिफुल करब है, इमामुल मैशर है, साकी कौसर है, इमामुल मुत्तकीन है, कातिल मुशरिकीन है, तेरा चेहरा देखना सवाब, तू अबू तुराब। और अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर कादरी साहब हम क्या बोले, एक मुनाफिक ने कहा था या अली जब आप खुतबा देते हो तो इतराते हो, मेरे मौला ने कहा इतराना नहीं है, ये मेरे नस्ब की पाकीज़गी है। जैसा मुझे आका मिला, कायनात में किसी को आका मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसा ना मिला, जैसी मुझे ज़ौजा मिली वो सैयदा तो निसाल आलमीन है, जैसे मुझे बेटे मिले ऐसे किसी को बेटे ना मिल सके, और मैं खुद इमामुल मैशर हूँ। बात सिर्फ ये है कि जनाब अली अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा पर अगर हम गौर करें तो वफ़ाए रसूल ही रसूल नज़र आती है। और जब सरकार शब हिजरत बिस्तर पर सोए थे ना कादरी साहब, तो सुबह लोगों ने पूछा था या अली क्या खौफ नहीं आया, बाहर 40 बनाना तलवारों वाले खड़े थे। तो जानते हैं मुफ्ती साहब जनाब अली का जुमला, मेरे मौला फरमाते हैं कि कैसे मुझे खौफ आता, क्योंकि मेरे नबी ने फरमा दिया था सुबह काफिरों की अमानतें उनके हवाले करके मुझे मिलना, क्योंकि नबी ने फरमा दिया था मुझे मिलना, तो मेरे नबी पर यकीन है और मुझे मौत पे भी यकीन है, मगर आज की रात नहीं आनी थी क्योंकि मेरे नबी ने फरमा दिया था। और फिर मेरे मौला ने फरमाया कि मैं आज पहली मर्तबा नबी के बिस्तर पे नहीं सोया, मेरे बाबा अबू तालिब ने बचपन ही में मुझे बिस्तर बदल बदल कर आदी कर दिया था कि मेरा बेटा जाता है तो चला जाए मगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हर्फ ना आए। तभी तो अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। और फिर किसी आशिक ने फरमाया कि जमी मैली नहीं होती, जमन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। तो जब नबी के गुलामों का कफन मैला नहीं होता तो नबी के पालने वाले का ईमान कैसे मैला हो सकता है। क्या बात, जी अली भाई माशाल्लाह जी, रंग बांध दिया, क्या बात है। मैं भी इसी बात को आगे बढ़ाता हूँ जनाब, क्या बात है। मौला अली के जो फैज़ है वो मतलब उसकी झनकारें आ रही हैं। किसी ने क्या खूब कहा कि किसे रा मैसर नशुद ई सादत मकाबा विलादत बमस्जिद शहादत। इससे ज़्यादा भी कोई ज़ोहद वरा की कैफियत हो सकती है और इंतखाब की कि पहली आँख भी मस्जिद में खुले और आखिरी आँख भी मस्जिद में बंद हो रही हो, पहली ज़ियारत भी चेहरे रसूल की हो और आखिरी गुस्ल भी। क्या बात है, कमाल की बात है। देखते हैं जी, हज़रत अली के हवाले से मैं आपको एक गुजारिश पेश करता हूँ। सही मुस्लिम की एक हदीस पाक है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक सहाबी दूसरे सहाबी से कहते हैं कि क्या तुम्हें एक तोहफ़ा ना पेश करूँ आज। अच्छा। उन्होंने कहा जी बिल्कुल पेश करें। उन्होंने कहा तोहफ़ा पेश करते हैं। तोहफ़ा यह है कि मैं एक दफ़ा रसूलुल्लाह की बारगाह में बैठा था तो मैंने रसूलुल्लाह से पूछा कि या रसूलुल्लाह ये बताइए कि आप पर सलाम पढ़ने का तो आपने हमें सिखा दिया कैसे पढ़ें, दरूद पढ़ने का तरीका नहीं सिखाया, जबकि आयत में दरूद और सलाम दोनों हैं।
تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں فرمایا کہ اچھا پھر بیٹھ جاؤ، مجھے بٹھا دیا، مسلم کی حدیث، اور درود پڑھ کے بتایا کہ مجھ پر جب درود پڑھو تو یوں درود پڑھا کرو، فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، یعنی حضور علیہ السلام نے درود پاک، اور علامہ البانی کی تحریر کردہ کتاب جو جامعہ مدینہ میں مدینہ یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہے، اس نے پوری تخریج کر کے اس مسلم کی حدیث کے تحت لکھا ہے، اور ساتھ انہوں نے ینابی المودت سے بھی شیخ سلیمان قندوزی سے بھی حوالے لی۔ نتیجہ یہ نکالا ہے کہ حضور علیہ السلام پر پڑا ہوا درود نامکمل ہے جب تک آل رسول ساتھ سبحان اللہ۔ جی مفتی صاحب، علم کی ہم نے فرمائش بھی کر دی تھی علم صاحب نے، اور میں نے جو کہا تھا کیا کہنے کہ علی کی ذات اتنی بلند ہے، کی شانیں اتنی وراء الورا ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما جو امام المفسرین ہیں اور مولا کائنات کے شاگرد ہیں، اور حضور کے چچا زاد بھائی ہیں، مولا علی کے بھی چچا زاد بھائی ہیں، حضرت عباس کے بیٹے ہیں، بے شک۔ وہ پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ یعنی جنہوں نے قرآن کی پہلی تفسیر دی ہے امت کو، بے شک، اور جن کو میرے نبی نے اپنے سینے سے لگا کے یہ دعا مانگی تھی، اللہم علمہ الکتاب اللہم فقہہ فی الدین، یا اللہ ابن عباس کو قرآن کا علم دے دے اور دین کی فقاہت دے دے۔ اور پھر جو قرآن کا علم ملا وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ نازلت فی علی ثلاث مئات آیات من القرآن، کہتے ہیں مولا علی کی شان میں قرآن کی 300 آیتیں نازل ہوئی ہیں، 300 آیتیں قرآن پاک کی مولا علی کی شان میں نازل ہوئی ہیں، اور میرے یہاں کسی اور کی شان میں اتنی آیات۔ اور پھر قرآن کا علم جو علی کے سینے میں تھا، مولا علی خود فرماتے ہیں، وہ مجھے علامہ اقبال کے شعر سے یہ بات یاد آ گئی، اقبال نے کہا کہ اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر مانائے ذبح عظیم آمد پسر، کہا یہ باپ اور بیٹے کی شان کیا پوچھتے ہو، یہ باپ بسم اللہ کی با ہے اور بیٹا ذبح عظیم کی تفسیر ہے، یہ دریا کو کوزے میں بند کر دیا علامہ اقبال نے۔ اب ان دونوں کا مطلب کیا ہے؟ بیٹا ذبح عظیم کی تفسیر ہے، یعنی حضرت اسماعیل اور ابراہیم علیہ السلام کا جو مفصل واقعہ قرآن پاک کے 23ویں پارے میں ہے، باپ بیٹا اللہ کی رضا پر تیار ہو گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی، وہ جب آخر میں چل گئی، آنکھوں سے کپڑا اتارا تو دیکھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کھڑے مسکرا رہے ہیں، تو تھوڑے سے پریشان ہوئے کہ شاید میری قربانی قبول نہیں ہوئی، تو آواز آئی نہیں ابراہیم تیری قربانی قبول ہو گئی ہے، ہم نے اسماعیل کو بچایا ہے، اس کے بدلے میں فدیہ لیا ہے، اس کے بدلے میں ہم نے عوض لیا، معاوضہ کمپنسیشن لی ہے۔ اب اقبال نے کہا کہ لوگوں بتاؤ کہ وہ عوض اور معاوضہ کیا تھا، تو کہا جی جنت سے دمبا آیا تھا۔ اقبال نے کہا کہ یار کچھ تو سوچو کہ حسین ابن علی حضرت اسماعیل پیغمبر ہوں، پیغمبر ابن پیغمبر ہوں، ان کی پیشانی میں نور مصطفیٰ جلوہ گر ہو، تو ان کا معاوضہ ایک جنت کا دمبا ہو سکتا ہے۔ میں بتاتا ہوں اگر مینا کے میدان میں جناب اسماعیل کو بچایا گیا ہے تو اس کے بدلے میں کربل کے تپتے ہوئے صحرا پر حسین ابن علی کو قبول فرمایا گیا ہے۔ یہ ہے ذبح عظیم کی تفسیر، اور بسم اللہ کی باپ ہے وہ مولا علی خود فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے علوم تمام آسمانی کتابوں میں رکھے ہیں وہ سارے کے سارے قرآن میں رکھے، اور جتنے قرآن میں ہیں وہ سارے سورہ فاتحہ میں رکھے، جتنے سورہ فاتحہ میں ہیں وہ سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رکھے، اور جتنے بسم اللہ میں ہیں وہ بسم اللہ کی با میں رکھے ہیں، اور انن نکتۃ تحت البا، فرمایا وہ با کے نیچے والا نکتہ کوئی اور نہیں، میں علی ہوں، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر مانا ذبح عظیم آمد پسر۔ اور وہی ابن عباس جو امام المفسرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں آیا تھا مولا کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے، آخری بات عرض کر رہا ہوں، میں آیا ایک رات علم حاصل کرنے کے لیے، آپ نے گفتگو شروع کی قرآن کی تفسیر پر، الحمد کی الف پہ گفتگو شروع کی، رات کا ایک پیر گزر گیا، لام پہ دوسرا پیر، ہاں پہ تیسرا، میم پہ چوتھا، دال پہ گفتگو ختم نہیں ہوئی تھی، رات پوری ہو گئی، میں ورطہ حیرت میں مبتلا، اب کیا سنبھالوں، کیسے سنبھالوں؟ تو مولا علی مسکرائے، فرمایا ابن عباس سن لے، ابھی تو میں نے اتنا بھی بیان نہیں کیا جتنا سمندر کے مقابلے میں ایک قطرہ ہوتا ہے، اگر میں سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھ دوں تو 70 اونٹ اٹھانے کے لیے آئے تو ان سے اٹھائی نہ جائے، یہ مولا علی کے علم کا عالم ہے۔
آپ بتائیے اگر باب مدینۃ العلم کا یہ علم ہے تو مدینۃ العلم کے علم کی وسعتوں اور گہرائیوں کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہاں پہ ہم ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ یا علی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا، یا علی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سنوارا، یا علی کہنے کے بعد پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکلیں مشکل میں ہے، پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکلیں مشکل میں ہے، کیسا بدلا ہے نظارہ، یا علی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سنوارا، یا علی کہنے کے بعد مجھ کو راہ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے، مجھ کو راہ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے، ماں نے گودی سے اتارا، یا علی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سنوارا، یا علی کہنے کے بعد سوچ کر اچھی طرح دنیا ہمیں اتنا بتا، سوچ کر اچھی طرح دنیا ہمیں اتنا بتا، کیا کوئی انسان ہارا، یا علی کہنے کے بعد کیا کوئی انسان ہارا، یا علی کہنے کے بعد کیسا بدلا ہے نظارہ، یا علی کہنے کے سبحان اللہ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ ویورز، بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا، جیسے کہ آپ نے دیکھا، ہمارے ملک کے معروف نعت خواہ شہزاد حنیف مدنی نے، اور آف کورس انٹرنیشنل فیم حاصل رکھ کرنے والے شہباز قمر فریدی صاحب نے بھی۔ السلام علیکم شہباز بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اینڈ آف کورس ویورز، ابھی ہم
بریک سے پہلے علم کی بات کر رہے تھے، تو ایک ایسے استاد جن کی پاکستان کیا پوری دنیا میں چرچا ہے کہ کتنے خوبصورت انداز میں مشکل سے مشکل بات سمجھا دیتے ہیں، قاسم علی شاہ ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم قاسم بھائی۔ وعلیکم السلام جی۔ قاسم بھائی، آج کے دن کی مناسبت سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا جوکن میں دراصل یہ دن ایک ایسا دن یقیناً تاریخ اسلام کا ہے جس میں آپ کی دل کی حالت، آپ کی آنکھوں کے آنسو بتاتے ہیں اللہ کہ کیا کیفیات اور جذبات ہیں، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے حوالے سے جو آپ کا وزڈم ہے، میں دنیا کے ریکارڈڈ وزڈم کی بات کروں، ایسا وزڈم آپ کو کہیں سے نہیں ملے گا۔ ہم اپنی زندگیوں میں یہ جاننا پرکھنا سمجھنا چاہتے ہیں کوئی کیسا ہے، کس طرح سے ہے۔ نہج البلاغہ کا ایک بڑا ہی خوبصورت متن میں پیش کرنا چاہوں گا۔ آپ نے فرمایا کسی کا ظرف دیکھنا ہے تو اسے عزت دو، کیا کہنا، یعنی عزت دیتے ہی پتہ لگے گا اس کا ظرف کیا ہے۔ بے شک فطرت دیکھنی ہے اسے آزادی دے دو، آزادی دو، اصل میں جو وہ ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ نیت دیکھنی ہے اسے قرض دے دو، کیا کہنے، کیا کہنے، اگر اس کی نیت جانچنی ہے قرض دے دو، اس کے بعد دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اور خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھا لو، صبر دیکھنا ہو تنقید کر لو۔ آپ سے کوئی بڑی محبت کا اظہار کرو، بڑا اچھا بن رہا ہو، ذرا تنقید کر کے دیکھیے، اس کا اصل چہرہ سامنے آ جائے گا۔ خلوص دیکھنا ہو تو اس سے مشورہ لے لو۔ سبحان اللہ۔ اس سے زیادہ بڑا وزڈم کیا ہو سکتا ہے کہ کسی کو پرکھنا، جانچنا، سمجھنا ہو، اور یہ سادہ سادہ باتیں، اور اس میں اتنی گہرائی کہ آپ کی زندگی میں کتنوں کے ساتھ معاملہ واسطہ پڑتا ہے۔ اسی وزڈم کو ایڈمٹ کرتے ہوئے 22 لاکھ مربع میل کا فرما روا عمر ابن خطاب بھی کہتا ہے لولا علی لہلک عمر، سبحان اللہ، سبحان اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ اللہ، یہ جو مولا علی کے مشورے ہیں کہتے ہیں اسی نے ہمیں بچا کر رکھا ہوا ہے۔ جی کیا بات ہے۔ تو ایک ایک جملہ وہ وزڈم سے بھرپور، ایک بڑی خوبصورت بات جو میں سمجھتا ہوں کہ جب سے پڑھی سنی سمجھی اس کو پریکٹیکلی آزما کے دیکھا۔ آپ فرماتے ہیں کہ بزدل کے ساتھ دوستی نہ کرو، کیا کہنے، سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ تم میں جرت ختم ہو جائے گی، کیا کہنے، انیشیٹ کرنے کی جو طاقت ہے۔ اگر وہ آپ کو چاہیے تو بہادر کو ڈھونڈو، اس کے ساتھ بیٹھو، اس کے ساتھ اٹھو، بہادری آ جائے گی۔ بزدل کے ساتھ دوستی کا مطلب ہے کہ تم نے ہمت کا جنازہ نکال دیا۔ پھر اس سے بڑھ کے جو بڑا ہی آپ کا غیر معمولی آپ کی کوٹ، آپ کا جملہ، ہر بات دوسری سے بڑھ کر، کیا خوبصورت آپ دیکھیے انداز ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جس میں خوف خدا نہیں اس سے کیسا رشتہ، یعنی وہ خدا سے تعلق نہیں نبھا سکا، تم سے کیا نبھائے گا؟ بے شک اپنے اور رب کے تعلق کی لاج نہیں رکھ سکا، اپنے خالق سے تعلق کی لاج نہیں رکھ سکا، وہ تم سے دعویٰ کرے میں تمہارا دوست ہوں، میں تمہارا بھائی ہوں، میں تمہارا بڑا ہوں، وہ کیسے ہو سکتا ہے اگر اس کے پاس خوف خدا یعنی رب کا اور بندے والا تعلق اس کے درمیان میں نہیں ہے۔ تو ایک جملہ، ایک ایک جملہ جو ہے وہ پچھلے جملے سے بڑھ کے ہے۔ آپ کے تعلق باللہ اور خوف خدا کی کیفیت تو بڑا مشہور زمانہ وہ واقع ہے جب ایک کافر جو ہے وہ آپ نے اس کو گرایا ہوا تھا اور اس کی گردن اتارنے لگے تھے، اس بدبخت نے آپ کے چہرہ انور کی طرف جو ہے نا وہ جسارت کی، یہ چہرہ انور پر تھوکنا نہیں ہے، وہ تو کرم اللہ وجہ ہوا ہے، تو وہ اس کے اوپر ہی گرا ہے، اس نے ادھر اچھالا اس کے اوپر ہی گرا ہے، تو آپ نے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ تو وہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا جی میں تو سمجھا کہ آپ مجھے آپ زیادہ بے دردی سے، بے رحمی سے آپ قتل کریں گے، تو آپ نے فرمایا نہیں، یہ ذوالفقار حیدری ہے، یہ علی کی ذات کے لیے نہیں اٹھتی ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اٹھتی ہے، نظام کے لیے اٹھتی ہے، یہ ہے تعلق باللہ اور خوف خدا۔ اور پھر قرآن شہادت دیتا ہے تراہم رکعان سجدہ، فرمایا علی تو وہ ہے جس کو یا حالت رکوع میں دیکھو گے یا حالت سجدہ میں، اور رکوع اور سجدوں کی کیفیت یہ تھی کہ اگر تیر لگ جاتا تھا تو کہتے تھے ٹھہرو علی کو سجدے میں جا لینے دو، تیر نکال لو گے تو خبر ہی نہیں ہوگی۔ اور پھر اسی رکوع کی حالت میں آپ سخاوت بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر کوئی صدا لگا دیتا ہے تو چپکے سے آپ اپنی انگوٹھی اتار کے دے دیتے ہیں کہ اس حال میں بھی کسی کو لوٹانا یہ علی کی سخاوت کی شایان شان نہیں ہے۔ یعنی میدان میں شیر خدا ہے اور رکوع میں عبد خدا۔ کلام اگر آپ پیش کریں تو ہم اللہ کی اجازت سے شاہ صاحب ایک نیا قصیدہ میں آج پڑھنے لگوں مولا کی بارگاہ میں۔
जब भी मैंने पुकारा अली या अली, जब भी मैंने पुकारा अली या अली, जब भी मैंने पुकारा अली या अली, हर बला मेरे सर से टली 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 या अली। सुन के मन कुन तो मौला नबी पाक से, सुन के मन कुन तो मौला नबी पाक से है, सुन के मन कुल तो मौला नबी पाक से, सुन के मन कुल तो मौला नबी पाक से, समझे हम तेरी शान जली या अली, समझे हम तेरी शान जली या अली, समझे हम तेरी शान जली या अली। कोई सलमानो कंबल मिसम बन गए, कोई सलमानो कंबल मिसम बन गए, तेरे ना का वजीफा अली या अली, तेरे ना का वजीफा अली या अली, हर बला मेरे सर से टली या अली, हर बला मेरे सर से टली या अली। लीजिएगा खबर सदका हसनैन का, जुगन बाजी खास तौर पे आपकी नजर ये शेर है, लीजिएगा खबर सदका हसनैन का, अब तो मंगती तेरी मर चली या अली, अब तो मंगती तेरी मर चली या अली, अब तो मंगती तेरी मर चली या अली, जब भी मैंने पुकारा अली या अली, जब भी मैंने पुकारा अली या अली, जब भी मैंने पुकारा अली या अली, तेरे नाम का जिसने वजीफा किया, तेरे नाम का जिसने वजीफा किया, देखते बन गए वो वली या अली, देखते बन गए वो वली या अली, देखते बन गए वो वली या अली, देखते बन गए वो वली या अली। तख्त के ताज से दुनिया के राज से, तख्त के ताज से दुनिया के राज से, तेरे दर की गुलामी भली या अली, तेरे दर की गुलामी भली या अली, तेरे दर की गुलामी भली या अली। सुन के मन कुन तो मौला नबी पाक से, सुन के मन कुन तो मौला नबी पाक से, समझे हम तेरी शान जली या अली, समझे हम तेरी शान जली या अली, समझे हम तेरी शान जली या अली। काबा फैजान को याद आने लगा, काबा फैजान को याद आने लगा, देख कर तेरे दर की गली या अली, देख कर तेरे दर की गली या अली, देख कर तेरे दर की गली या